बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन और हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। ख़वातीन और हज़रात, एक वक्त था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी माँ सैयदा आयशा से कहा कि आयशा, आज तुम जो भी पूछना चाहो मुझसे पूछ लो। अब ये बात जो है ये कुछ भी हो सकती थी, कोई भी बात पूछी जा सकती थी। मेरी माँ सैयदा ने कहा कि अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं अपने वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से मशवरा कर लूँ। आप उनसे मशवरा करने गईं और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने हमारी माँ सैयदा से कहा कि रसूल से पूछना कि वो जगह जो सिदरतुल मुंतहा है, जहाँ पे जिब्राइल के पर भी जलते थे और वो आगे नहीं गए, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे आगे गए और अल्लाह से उनका कलाम हुआ तो उस कलाम में से एक बात जो है वो हमें बता दें। मेरी माँ सैयदा ने यही जाके जब रसूल से कहा तो मेरे मोहम्मद ने जो बात मेरी माँ सैयदा आयशा को बताई वो बात क्या थी कि अल्लाह कहते हैं कि जिस शख्स ने लोगों के दिलों को जोड़ा मैंने उन पे दोज़ख की आग को हराम कर दिया। ख़वातीन, दिलों को जोड़ना तो एक बात है, जिस माशरे में इज़्ज़त नफ्स कायम ना रह सके, यकीन कीजिए वो कब्रस्तान भी नहीं होते। कब्रस्तान में भी कब्र का तकद्दुस रखा जाता है, लेकिन जिस रोज़ इस शहर ने उन लोगों को जो बज़ाहिरन आंखों से महरूम थे और बज़ाहिरन जिन लोगों की आंखें थीं उनसे मार खाते हुए, धक्के खाते हुए देखा, तो यकीन कीजिए उस दिन से आज तक मेरा दिल जो है उसको चैन नहीं आ रहा। तो इसलिए आज सिर्फ हमने बहुत से अपने दोस्तों को, मेहमानों को इसलिए यहाँ इकट्ठा किया कि दिलों को हम जोड़ तो नहीं सकते, लेकिन अगर इज़्ज़त नफ्स में मैं अपना एक कतरा हिस्सा डाल सकता हूँ तो जब रोज़े क़यामत पूछा जाएगा तो मैं रसूल से ये ज़रूर कहूँगा कि या रसूल अल्लाह, मेरे में इतनी ही सकत थी, मेरा यही हिस्सा था। मेरे बहुत से मेहमान मेरे साथ हैं और मैं इन सब मेहमानों का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ, ये यहाँ तशरीफ़ लाए। मैं इंतहाई अदब से आपका तारुफ़ करवाता हूँ। आमिर अशरफ साहब, अस्सलाम वालेकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह। और कारी ज़वार बहादुर साहब, हज़रत अस्सलाम वालेकुम। इब्तिसाम, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। और मेरे इस तरफ बैठे हैं एसोसिएट प्रोफेसर हैं उमर दराज साहब, और उमर साहब के साथ बैठे हैं शफीकुर रहमान। शफीक, मैं ज़ाती तौर पे आपका ममनून हूँ। आपने मेरे दिल की बहुत सी ऐसी कड़ियाँ जोड़ी हैं और आंखें खोली हैं जो कि पहले नहीं थीं, और इसका जिक्र भी मैं आपसे करूँगा कि ये कैसे। मेरे साथ बैठे हैं अली हमज़ा। अली हमज़ा, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। इम्तियाज़ फ़ातिमा, आपका बहुत शुक्रिया। और मैं ख़ास तौर पे बहुत ममनून हूँ मुज़फ़्फ़र साहब का और हसन आपका, आप लोग यहाँ तशरीफ़ लाए। हज़रत, आपसे पहले मैं आमिर आपसे शुरू करूँ बात। इन सारे मामलात के बाद जो आपकी मुलाकातें हुई सरकार से और बाकी लोगों से, उससे आप मुतमईन हैं? जी, हमारा जो इशू था इसके बाद यकीनन हमारी पहली अपॉर्चुनिटी ये थी कि हम इनसे मुलाकात करें और इनको हकीकत बताएं और इनका जो उसके ऊपर रद्द अमल है उसको जानने की कोशिश करें। इसका जवाब किसी ने नहीं दिया। सिंपल यही कहा गया कि लैप्सेस थे और इनको बेहतर बनाने की ज़रूरत है, गुंजाइश है, और हम बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। अच्छा, सारे सिनेरियो में जब ये सारी गुफ्तगू हो रही थी, मैं बात आपसे बड़े ही डर के और अदब से पूछ रहा हूँ। इसमें बहुत से लोगों ने ये भी बयान दिए, इस पे ऊपर आपकी क्या राय होगी? लोगों ने कहा कि 2013 में आपको 1 करोड़ रुपए का फ़ंड भी दिया गया ब्लाइंड एसोसिएशन को, और वो फ़ंड जो है वो कहीं आज तक पता नहीं चला कि कहाँ पर चला गया, वो कहीं खुर्द-बुर्द हो गया। अगर ये बात आधी भी सच है उमर, तो ये बात तो इंतहाई नाक़िस है। जी, इसमें मैं आपको क्लियर बताऊं कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से हमने डिमांड किया था 50 लाख रुपया 2012 में। जी, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने, मियां हमजा शहबाज ने, हमें 1 करोड़ रुपए की ग्रांट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के फंड से लेके दी। लोगों के इल्ज़ामात यकीनन है और बहुत हाई अथॉरिटीज़ तक की बात पहुंची हुई है कि शायद 1 करोड़ रुपए हड़प कर गए हैं। तो आज मैं ये चाह रहा हूँ बिलाल साहब के कैमरे की आंख से मेरे पास ये स्टेटमेंट पड़ी हुई है। ये बैंक की स्टेटमेंट, ये बैंक स्टेटमेंट है। आप हमारे उन लोगों को जो देख नहीं सकते उनको अगर आप ये बता दें। आपने इसको इस्तेमाल क्यों नहीं किया अभी तक? इसका पर्पस है, वो है पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ द ब्लाइंड का सूबाई दफ्तर खरीदना, और वो एक बना बनाया घर हम खरीदेंगे। ठीक, और उसकी जो फॉर्मेलिटीज़ हैं वो फिल कर रहे हैं। ठीक ठीक ठीक। हज़रत, आपकी तरफ प्रोफेसर, अगर आपकी तरफ आऊँ, आप एसोसिएट प्रोफेसर हैं। हज़रत, ये फरमाइए कि जो लोग आँखों से महरूम हैं, अल्लाह ताला उनकी एक और आँख भी अंदर की खोलता है। यकीनन उनकी, मेरे ख्याल में जितने लोगों से मैं अभी तक मिला हूँ शफीक की मदद से, उन लोगों के अंदर फ़हम का गुदाज और फ़हम जो है ये ज़्यादा है। आपको इस हैसियत में जो आप अभी तालीम भी लोगों को दे रहे हैं, आपको क्या लगता है कि सबसे बड़ी महरूमी जो है वो ब्लाइंड लोगों की क्या है इस माशरे में? सबसे बड़ी महरूमी जो है, अल्लाह ताला चूँकि
गफूर रहीम है, मेहरबान है। अगर किसी को किसी एक चीज़ से महरूम किया है तो उसके बदले में बहुत सारा अता करते हैं, लेकिन यहाँ पे महरूमी जो है वो माशरे की रियलाइजेशन है और कोई महरूमी नहीं है। जितने लोग जो है मुख्तलिफ फील्ड्स में काम करते हैं वो तकरीबन साइटल लोगों से ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करते हैं अगर उनको प्रॉपर जो है अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की जाए। वो क्या रियलाइजेशन है जो कि आपके ख्याल में माशरा प्रोफेसर साहब नहीं करता? कि एक जो डिसेबिलिटी के हवाले से हमारे माशरे के अंदर जो बहुत बड़ी जो एक सोच पैदा हो चुकी है कि ये लोग क्या कर सकेंगे, यही एक सोच है जो उन लोगों को ये रियलाइज़ नहीं करवाती, वो रियलाइज़ करने की पोजीशन में नहीं होते कि ये क्या कर सकेंगे। जबकि जब उनके पास कोई उनकी को टास्क दिया जाता है तो वो दूसरे लोगों से बेहतर करने की पोजीशन में। आपके ख्याल में ये जो रियलाइज आंखों वाले नहीं कर रहे या अकल के अंधे नहीं कर रहे, तो ये क्यों नहीं कर रहे? इसमें क्या कमी है? इसमें सोच की कमी है, अमल की कमी है और कोई भी कमी नहीं है। और ये तालीम दुनिया के अंदर तरफ से आनी है या हुकूमत की तरफ से आनी है या मेरे से कोई कमी रह गई, क्या वजह है? इसमें हर सतह पे जो है वो सोच बदलने की ज़रूरत है। गवर्नमेंटल सतह पे भी सोच बदलने की ज़रूरत है, माशरे की सतह पे भी बदलने की ज़रूरत है। हर जगह पे जो है वो सोच, देखिए आप दुनिया के बाकी माशरे जो हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मज़हब इस्लाम है, हम मुसलमान हैं, तो हमारे यहाँ तो ये चीज़ जो है वो बदरजा अतम पाई जानी चाहिए कि जैसे दूसरी दुनिया के अंदर जो भी स्पेशल पर्सन्स हैं उनकी इज्जत नफ्स का ख़ास ख्याल रखा जाता है, वो रियलाइज़ करते हैं कि ये मोस्ट सेंसिटिव। अदब से एक बात बताइए, ज़िंदगी में कभी इज्जत नफ्स मजरूह हुई? मेरा तो हमेशा से यही डिमांड रही है कि इज्जत नफ्स जो है वो मजरू ना की जाए। बेशक कुछ ना किसी को दिया जाए, लेकिन इज्जत नफ्स का ख्याल रखा जाए, क्योंकि किसी का दिल जब टूट जाता है कोई एक बात जो आपको आज तक याद है कि इज्जत नफ्स ये मजरू हुई थी? मैं पिछले दिनों में जो 1 साल से मेरी जो है ना, ये मेरा पर्सनल है, मैं कह सकूं, जी, मैं 1 साल 1 माह से ज़्यादा मेरा जो है वो गैस कटी हुई थी। तो जो बिल मैंने सब तमाम पे किए थे, लेकिन चूँकि जो है वो मैं जब से एक सरकारी घर में था, रहायशगाह में था, तो मेरे से पहले लोगों के जो है वो 77,000 रुपया बाकी था। जब मैं उस गैस ऑफिसर के पास गया, मैंने कहा ये सूरत है, उसने कहा कि आप प्रोफेसर क्यों बने हैं, आप ब्लाइंड क्यों हैं, आप कोई डीपीओ, कोई डीसीओ, कोई जज बन जाते। उस जगह पे मेरा जो है वो मुझे बहुत तकलीफ हुई। मैंने उसे कहा कि मुझे आज भी उनके साथ बिठा के कम्पीट करवा लें, अगर मैं इस पोजीशन में ना हुआ तो मेरे से बात कर ले। ये मुझे दुख हुआ था कि अगर मैं साइटेड होता तो ये बंदा ये बात मेरे साथ ना करता। इसमें अफसोस आपको 77,000 देने पे है या उस शख्स के इस रवैये पर है? मुझे रवैये पे है। मैं उस 77 की जगह पे जो है वो 1.5 लाख भी पे करने की पोजीशन में था, लेकिन मुझे उसके रवैये ने ये तकलीफ दी है कि इस शख्स ने ये बात रियलाइज नहीं की कि ये बंदा स्पेशल पर्सन है और इसको मुझे जो है वो प्यार से कोई बात करनी चाहिए थी। मुज़फ़्फ़र साहब, आप मुझे बताइए कि जो इस वक्त हुकूमत कर रही है, ये जो माशरा कर रहा है आप लोगों के साथ, उस सारे रवैये से आपका कितना हिस्सा मुतमईन है और कितना गैर मुतमईन है? अभी तक नहीं हूँ मुतमईन बिलाल भाई, और उसकी वजह यह है कि 2012 में भी मैंने इसी तरह एक स्ट्राइक कॉल की थी 18 जुलाई को। और उसकी क्या वजह थी? ये बेरोज़गारी। उसके बाद भी हमें सीएम साहब मिले 30 अगस्त को मीनार पाकिस्तान। उन्होंने ऐसे ही ऑर्डर किए जो अब किए हैं, और उसके बाद भी वही इशू जो अभी तक नहीं हल हुए। ज़फ़र, आप पैदाइशी ब्लाइंड नहीं है, आप किस उम्र में ब्लाइंड हुए? सर मैं कंपनी में मुलाजमत करता था SCA, तो उसमें फिर वहाँ एसिड गिर गया था मेरी आंखों पर, तो उन्होंने मेरी आंखें फिर उसमें ज़ाया हो गई थी। फिर मैंने इलाज भी बहुत जिस कंपनी के आप मुलाजिम थे, क्या उन लोगों ने आपको कॉम्पनसेट किया इस हादसे का, क्योंकि आप ऑन जॉब ब्लाइंड हुए? जी सर, मैं ऑन ड्यूटी इंसिडेंट हुआ था मेरे साथ, और मुझे सर मेडिकल रिलीफ देकर तो फारिग कर दिया गया, और मुझे आज तक पेंशन नहीं मिली। मैं बहुत सी दरखास्तें लिख चुका हूँ, बहुत मैं भटका हूँ, किसी ने आज तक मेरी बात नहीं सुनी। मेरा इलाज हो सकता है, मैं ठीक हो सकता हूँ। जब आपकी आंखें थीं और जब आपकी आंखें अब नहीं हैं और आप ठीक हो सकते हैं, आपको क्या लगता है माशरे को आप पहले कैसे देखते थे और अब कैसे देखते हो? सर मैं माशरे को सबसे पहले तो मैं रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करूंगा कि उन्होंने, अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं जब मेरी आंखें थी उस वक्त मैं अपना वर्क किया करता, लेकिन अब मैं और ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने नाबीना साथियों के लिए अब मैं काम कर रहा हूँ ज़िला बकर में।
تو اب یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کرتا ہوں, وہ جس حال میں بھی رکھیں ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں تھی, اللہ تعالیٰ دے بھی سکتا ہے اور پھر لے بھی سکتا ہے. میری گورنمنٹ آف پاکستان سے خوبصورت بات کی. حضرت آپ کی طرف مولانا صاحب, زرا صاحب آپ کی طرف آؤں گا. یہ جتنے لوگ بھی بات کر رہے ہیں نا, ان کے مسائل اپنی جگہ ہیں, ان کے مسائل کو شاید میں اور آپ شاید سوچ بھی نہیں سکتے, لیکن ان کا ایک بڑا مثبت رویہ ہے. لیکن میں ادب سے بات کہوں گا بڑی, آج یہ شخص جو ہے نا, آج نماز پڑھنے جائیں تو ویل چیئر کا اوپر چڑھنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اگر کسی کو کہا جائے کہ بریل کا قرآن حکیم جو ہے وہ مسجد میں اویلیبل ہو تو بڑا مشکل ہوگا کہ وہ لائبریریوں میں شاید ہو. وہ جو سہولتیں ایک دینی ادارے کو, ایک مسلم مملکت کو دینی چاہیے تھی, آپ کے خیال میں کیا وہ فرض ہم نے پورا کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کو اس آواز اٹھانے پہ میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں. دوسرا, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن تھا جس دن معذوروں پہ مار روڈ پہ لاٹھی چارج ہوا. صحیح بات. پولیس کے افسروں کو اور حکمرانوں کو شرم سے مر جانا چاہیے تھا, لیکن یہاں کوئی ٹس سے مس نہیں ہوا, کسی نے استعفیٰ تک نہیں دیا. لوگ بیٹھ کے پولیس کا تشدد دیکھ کے گھروں میں روتے رہے. میرا خیال 3 مہینے کے دھرنے سے حکومت کو اتنا نقصان نہیں ہوا گا جتنا ان پہ لاٹھی چارج کرنے سے اس دن کا نقصان ہوا ہے. شرم سے کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے تھی کہ کہیں چھپ بھی سکیں. وہ صفائیاں دے رہے ہیں, وہ معذرت کر رہے ہیں, معافی مانگ رہے ہیں. معافی کس بات کی آپ مانگ رہے ہیں؟ اب اس کا ازالہ تو نہیں ہو سکتا. کسی بڑے افسر کو, افسروں کی تربیت یہ ہے کہ مارو جو بھی آتا ہے. اور ایسے میں سمجھتا ہوں کہ شیطان سے بھی آگے گئے گزرے ہیں کہ ان کو نظر نہیں آیا یار یہ معذور لوگ ہیں, ان کو پتہ نہیں لگ رہا کدھر ہم نے جانا ہے. میں تو خدا کی قسم, میں تو کبھی کبھی نا علامہ صاحب میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر شیطان بھی یہ کام دیکھ لے تو وہ بھی کہے اللہ میاں سے ہاتھ جوڑ کے کہ میں تو ایسا سوچ بھی نہیں سکتا جس طرح کہ تمہارے یہ لوگ کریں. اور ہم امت محمد ہیں, ہم امت محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ہم یہ کام کریں تو حضرت کہیں تو کوئی ایک اگلی بات جو آپ نے کی مسجد کی, جی جی اللہ کا شکر الحمدللہ اسلام نے جو عزت دی ہے معذوروں کو. ہمارے ہاں تو اگر نابینا اچھا قرآن پڑھنے والا تو وہ امام ہے, ہم اس کے پیچھے کھڑے ہیں اور وہ مسلح پہ کھڑا ہے. 1 منٹ. اور میرا ایک ساتھی تھا بلال صاحب, حفظ کرتا تھا میرے ساتھ, قرآن پاک اس کو اتنا یاد تھا 27ویں رات کو اکیلا کھڑا ہو گیا, 1 رکعت میں پورا قرآن پڑھتا تھا. نبی, ہاں 1 رکعت میں پورا قرآن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 9 غزوات کے موقع پہ اپنے ایک نابینا کو مدینہ منورہ میں امام اور خلیفہ بنا کے گئے. اسلام نے تو عزت دی. کاش ہمارا معاشرہ جو ہے یہ کچھ نہ کچھ مجھے لگتا ہے یا تو اس معاشرے میں ابھی یہ تک یہ حدیثیں اور یہ روایتیں پہنچی نہیں ہیں. اگر اسلام نے عزت دی ہے تو پھر اس معاشرے میں شاید ابتسام اسلام نہیں پہنچا. کیونکہ مجھے ابھی ایک بھائی یہاں پہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے ماسٹرز کیا ہوا اسلامیات میں, تو انہوں نے کہا کہ میں امام مسجد بننے کے لیے گیا تو مجھے یہ فتویٰ ملا کہ جناب نابینے کے پیچھے تو نماز ہو ہی نہیں سکتی. دیکھیں جی ابداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کا ذکر قاری صاحب نے بھی کیا ہے, ان کو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امام مقرر کیا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جو اور آپ کی سنت, اپنی ذاتی سنت مبارکہ مطہرہ ہے, اس سے بڑی کسی شخص کی ذاتی رائے یا اس کے فتوی کی کیا صحیح ہو سکتی ہے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کے اوپر اعتراض نہیں کیا, اور جو شرائط ہیں امامت کی ان میں سے قرآن مجید کا فہم ہونا, اس کا حفظ ہونا سب سے بڑی شرط ہے. اگر وہ شرط کوئی بندہ پوری کر رہا ہے تو اس صورت میں اس کے بارے میں یہ بات جو ہے اس کو ایک نئی شرط عائد کرنے کی کوشش کرنا کہ اس کے اندر کوئی ایسی چیز موجود ہے جس کو وہ جو یعنی جو ڈسیبلٹی جو موجود ہے, یہ میں سمجھتا ہوں یہ ہماری اپنی جو ہے نا عائد کردہ شرطیں ہیں. شریعت مطہرہ نے شرائط کو ہمارے پہ عائد نہیں کیا. ہم لوگ ان کو کہتے ہیں یہ اسپیشل ہیں. یقین کیجئے جس معاشرے میں ان لوگوں کا احترام نہیں ہے اس معاشرے کو میں ذاتی طور پہ زندہ معاشرہ کہتے ہوئے مجھے شرم آئے گی. چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین سے بات ہو رہی تھی عزت نفس کی, جہاں پہ آنکھوں اور ٹانگوں والی عزت نفس محسوس نہ معاشرے میں کرتے ہو, وہاں پہ ایک خاتون عزت نفس کس طرح محسوس کرتی ہو کی بات کرتے ہیں. فاطمہ, امتیاز فاطمہ آپ سے. امتیاز, آپ کوآرڈینیٹر ہیں اور آپ ٹیچنگ میں انوالو ہیں. سب سے زیادہ مشکل کیا محسوس کرتی ہیں اس دنیا میں پھرتے ہوئے؟ زندہ رہنا مشکل ہے. یہ بہت مشکل ہے. انہوں نے کہا معذرت کی ہے. میں پوچھتی ہوں گورنمنٹ نے معذرت کس بات کی ہے؟ ہمیں ایکسیسیبلٹی نہ دینے کی, ہمیں رائٹس نہ دینے کی, ہمیں انسان نہ سمجھنے کی, ہماری عزت نفس مجروح کرنے کی. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو یہ زمانہ انسان سمجھتا ہے؟ مجھے نہیں لگتا. ہم تو جانور بھی نہیں ہیں. جانوروں کو بھی ایک اسپیشل ایک خاص ایسی جگہ دے دی جاتی ہے جہاں پر انہیں خوراک, کھانا پینا, ان کا میڈیکل ایوری تھنگ انہیں وہیں پرووائڈ کر دیا جاتا ہے. کیوں لگتا ہے آپ کو ایسا؟ کیا آپ جا کر دیکھیں نا, ریموٹ ایریاز میں جا کر دیکھیں. چلیے ریموٹ ایریاز کو بھی چھوڑ دیں, میٹرو بس چلائی, جی
آپ مجھے وہاں میری ویل چیئر کے ساتھ آپ ہاتھ نہیں لگائیں گے میری ویل چیئر کو, میں نے اس بس میں بیٹھنا ہے, لے جائیں گے؟ آپ نہیں جا سکتے. بالکل بھی نہیں جا سکتے. الیکٹرک سٹیئرز بھی جو بنائی ہیں وہ سٹیئرز ہیں, ریمپ نہیں ہے. یعنی ہم تو انسان ہیں ہی نہیں, اس کو بھی چھوڑ دیں. اب پنجاب یونیورسٹی چلے جائیں, برج بنائے ہیں انہوں نے, آپ اسے کراس کر کے دکھائیں کون ڈسیبلڈ پرسن کر سکتا ہے کراس؟ کہاں نیچے سے کریں یا نالے کے اندر سے جا کر کریں, نہر میں سے جا کر کریں, کہاں سے کریں؟ آپ کو انسلٹ محسوس ہوتا ہے کہ کرنے والوں نے جب کوئی پلان کر رہا تھا تو انہوں نے سوچا نہیں ان چیزوں کے بارے میں؟ انسلٹ اس لیے محسوس نہیں ہوتا, پرابلم یہ ہے ہمارے معاشرے کی کہ ہم ڈسیبلٹی کی اویئرنیس رکھتے ہی نہیں ہیں. ایک چڑیا گھر کے اندر ہمیں اسپیشل ایجوکیشن سینٹرز بنا کر بٹھا دیا اور کہا کہ جتنے جانور دیکھنے وہاں جا کر دیکھ لو. اور اس کے بعد بھائی جب انہیں پتہ ہی نہیں ہے ایک بلائنڈ پرسن کو پرابلمز کیا آتی ہیں, ایک ویل چیئر یوزر کو درد کیا ہوتا ہے, ایک ویل چیئر یوزر کس طرح ایکسیسیبلٹی فیل کرتا ہے, تو آپ کون سا معاشرہ بنانے جا رہے ہیں؟ یہ جاہل معاشرہ ہے, بے حس معاشرہ ہے, جہاں پر انسان نہیں ہے, جانور پل رہے ہیں جن کے یہاں درد بھی نہیں ہوتا, جو ایک دوسرے کی خوراک چھین کر کھا رہے ہیں اور یہ نہیں دیکھتے کہ وہاں کوئی مر رہا ہے یا جی رہا ہے. ہم تو ان چیزوں سے بڑی دور ہیں جہاں پر کہتے ہیں 40 گھروں تک دیکھ لو کہاں درد ہے. ہم 40 گھر تو چھوڑیں, ہم اپنے گھر میں بھی نہیں محسوس کر رہے کہ کیا درد ہے. یہ ملک ہے, ہم ایک اپنی بہن کا اس معاشرے میں یہ مزاج پہچانتے ہیں. نہیں آپ یہ بتائیں جس وقت یعنی کہ جنہوں نے جو پکچر کھینچی ہے ساری کی ساری, اس سے قبل ایک مرتبہ جب ہم اولڈ ہاؤسز میں گئے تھے تو انہوں نے بالکل اسی پکچر کو جو نا ایک لحاظ سے ریپیٹ کروا دیا کہ اس معاشرے کے اندر جو ہے جہاں پہ اپنے پیرنٹس کے لیے درد نہ ہو, جہاں اپنے گھر میں رہنے والے کسی ڈسیبل بندے کے لیے درد نہ ہو, وہاں اس بات کی توقع کرنا کہ معاشرہ جو ہے نا عمومی اعتبار سے ان لوگوں کے رائٹس کے لیے آواز اٹھائے گا. اور حکمرانوں کے بارے میں ایک بات جو ہے کم از کم ہمیں ایک بات جو ہے نا اس کو ریکارڈ پہ لانا پڑے گا کہ چیف منسٹر ان کو چیف ٹالو کہنا چاہیے. اگر آپ اس چیز کو چیف ٹالو کہنا چاہیے, ٹالو, ہاں, ٹالنے والا, یعنی کہنا مثلا ان کی پہلے ہی انٹینشن نہیں ہوتی ان کے کام آنے کی. انہوں نے پہلے ہی جب وعدہ کرتے ہیں اس وقت ہی ان کا یہ دین ہوتا ہے کہ ہم نے اس وعدے کو پورا نہیں کرنا. جب آپ یہ بتائیں بات, یہ حقیقت انہوں نے بات کہی ہے, اسٹیئر کے پاس کیسے کوئی ڈسیبل بندہ گزرے گا, اس کے لیے ریمپ ہونے چاہیے. اس سارے سینیریو میں کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ ہی کی پریزنٹیشن جو ہے وہ واقعی اتنی ہو رہی ہے جتنی کہ ہونی چاہیے؟ یہ بلال بھائی اصل میں مس انڈرسٹینڈنگ کا اتنا بڑا پہاڑ کھڑا ہو گیا نا, لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جسموں کے اندر معذوری ہیں, یہ ہماری آنکھیں نہیں ہیں, کان نہیں ہیں, ہاتھ نہیں ہیں, پاؤں نہیں ہیں, یہ معذور ہیں. حالانکہ قرآن میں بھی ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, علماء کرام بیٹھے ہیں وہ بہتر جانتے ہیں, انسان پرفیکٹ ہوتا ہے. ہماری کیا خوبصورت بات کی, جو انسان اللہ کی تخلیق ہے, جی اللہ کی تخلیق ہے نا, سوسائٹی ہم نے تخلیق کی ہے جس میں خامیاں بھی ہیں خوبیاں بھی ہیں. معاشرہ کر کیا رہا ہے, گورنمنٹ یہ کر رہی ہے, گورنمنٹ ہمیں ظاہری طور پہ دیکھ رہی ہے, یہ چل نہیں سکتا. مجھے بتائیں کون سا وزیر ہے, کون سا منسٹر ہے, کون سا پرائم منسٹر ہے جو پیدل جاتا ہے گھر سے؟ اللہ نے ٹانگیں دی ہیں, چل کے جائیں. ویل چیئر استعمال, کیا بات ہے, کیا بات ہے, واہ, نہیں ویل چیئر استعمال نہیں کرتے. آپ اپنی ویل چیئر کو پراڈو کہہ لیں, گاڑی کہہ لیں, کچھ بھی کہہ لیں, سب ویل چیئر پہ. ویل چیئر ہے یار, کیا بات. مجھے اپنی کار کی یہاں تک ضرورت ہے, فرق اتنا سا ہے. اب اس چیز کو ایکسکیوز بنا لیں جی, انہیں نظر نہیں آتا, وہ یار تمہیں کہاں جمناسٹک کروانی ہے آپ سے, جی وہ دیوار تک نظر آتا ہے. علامہ صاحب دیوار تک ہی نظر آتا ہے, دیوار کے پیچھے کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا. بالکل ٹیکنالوجی سے ایسی بند کر دو انہیں کچھ نظر نہیں آتا. ٹیکنالوجی کے ذریعے آپ واشنگٹن میں بیٹھے بندے سے بات کر سکتے ہیں. اب دنیا بدل چکی ہے, انسانوں کے جسموں کے اندر معذوریاں نہیں ہیں, یہ سوسائٹی کے اندر ہوتی ہیں. ایک گھر میں ایک معذور ہوتا ہے, ماں باپ بہن بھائی, یہ 50% لوگ انگیج ہوتے ہیں نا. مجھے ایک چھوٹا سا وقت دیجیے علی, آپ کو مسکولر ڈسٹروفی ہے, آپ کے صرف ہاتھ چلتے ہیں, باقی آپ کا سر چلتا ہے, ایسا ہی ہے سلسلہ؟ جی بالکل ایسا. مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کا گھر کتنا انگیج ہے آپ کے ساتھ اس کام کو کرنے میں کہ آپ کو وہ ایک دن گزروائیں؟ ہاں بالکل, میرا گھر صبح میرے اٹھنے سے لے کے رات کو سونے تک پوری جو میری فیملی ہے وہ میرے ساتھ انگیج ہے. اس کے دوران جو میرا آفس کے دوران آفس جانے تک یا آفس کے اندر بھی مجھے ایک بندے کی اسسٹنس کی ضرورت ہے. تو بینگ یہ فیملی کی کیا ذمہ داری ہے میری, اور فیملی میرے ساتھ کب تک ہے, میرے ماں باپ کب تک میرے ساتھ ہیں, اور وہ کب تک ان کی ذمہ داری ہے. زندگی میں آتا ہے کہ جب ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہوں گے تو واش روم کون لے کے جائے گا؟ یہ خوف بالکل ہے, کیونکہ یہ میری زندگی کا حصہ ہے کہ, اور ماں باپ ہمیشہ کے لیے کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے. یار مجھے اس کا جواب دو, کون لے کے جائے گا؟ یہی میرا سوال ہے یہاں پہ آپ سے کہ کیا یہ کس کی ذمہ داری, کیا یہ حکومت وقت کی ذمہ داری نہیں ہے؟ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس کا کوئی سرپرست نہ ہو اس کا سلطان سرپرست ہے. تو کیا ہمارا سلطان میرا سرپرست ہے؟ کیا میں اکیلے کی بات نہیں کر رہا, میرے طرح کے جو سیویئر ڈسیبل پرسنز ہیں جو اپنے ہاتھ کو موو, اور میرے جو ہاتھ آج موو ہو رہے ہیں, شاید آنے والے
थोड़ा अरसे में ये ना हो, क्योंकि ये मस्कुलर डिस्ट्रोफी की ये बढ़ती जाती है ये। तो क्या आने वाले वक्त के लिए मेरा सुल्तान मेरा सरपरस्त है, मेरा मुआशरा मेरा सरपरस्त बन सकता है, और वो भी सिंपैथी के ऊपर? नहीं, मुझे सिंपैथी नहीं चाहिए, मुझे इक्वल बेस पे मेरा राइट चाहिए, क्योंकि मेरा हक है बतौर एक इंसान के। और मेरा सिर्फ मेरा हक नहीं है, बल्कि मेरे जैसे जो हजारों लोग घरों में पड़े हैं जिनका कोई अता पता नहीं, जो यहाँ तक नहीं आ सकते। तो क्या ये असिस्टिव टेक्नोलॉजी जिसकी बदौलत मैं इंडिपेंडेंट हूँ इस वक्त, ये इलेक्ट्रिक व्हील चेयर, क्या करते हैं? तो वो कैसे मूव कर सकते हैं? वो मैं व्हील चेयर जब नहीं थी, इलेक्ट्रिक व्हील चेयर, तो मेरी जिंदगी एक कैदी की तरह थी। तो क्या ये इस कैद से निकालना क्या सिर्फ ये माइलस्टोन की जिम्मेदारी है जिसने मुझे ये व्हीलचेयर, इलेक्ट्रिक व्हीलचेयर प्रोवाइड की? क्या इस मुआशरे की, हमारे मुल्क में, हमारे माशरे में कोई ऐसा निज़ाम नहीं है कि इन लोगों को हेल्प किया जाए उनकी डिसेबिलिटी के मुताबिक? ये निज़ाम अभी ये कानून पास हुआ है कि एक इलेक्ट्रिक व्हीलचेयर प्रोवाइड की जाएगी। वो ही तो मैं बात कर रहा हूँ ना, कि ये एक सिर्फ कागजी कार्रवाई है कि वो भी उस बंदे को दी जाएगी। तो लाल बत्ती पे खड़े होने का भी है। जो 1970 का आईन और करार में कहा इस्लाम की पॉलिसी जमानत देते हैं, इस्लाम नहीं है 67 साल। हजूर मुझे एक बात कौन सा सीने पे हाथ रख के, सीने पे हाथ रख के, खुदा की कसम, वो कितनी उम्र है बच्चा तुम्हारी? 30 है। 30 साल का बच्चा जो है उसको नहीं पता कि अगले 10 साल बाद, 5 साल बाद, या 5 दिन या 5 घंटे बाद उसके पास कोई सरपरस्त रहेगा कि नहीं। बेशक वो गुस्लखाने नहीं जा सकता, वो अपने कपड़े नहीं पहन सकता, वो अपने कपड़े नहीं उतार सकता, वो पखाना खुद नहीं कर सकता, उसको हेल्प चाहिए। बेशक ये सारे काम करने के लिए हमने क्या करना है? आइन पास कर रहे हैं, वही बात कर रहे हैं जिसको इम्प्लीमेंट नहीं करना हमने। ये जिंदा लोगों का माशरा है, ये कब्रिस्तान है। कब्रिस्तान थोड़ा सा जी से बदतर मुआशरा कि याद रखिए, माशरे तब तब्दील होंगे जब माशरे खुशहाल होंगे। इस माशरे के माजूर को डिस्कस करने यार से ये पहले माशरा बड़ा खुशहाल है अशरफ साहब। इस माशरे का वाहिद माशरा ये गरीब मुल्कों में, जहां कारें ब्लैक होती हैं, जहां पे कोई ऐसा होटल रेस्टोरेंट नहीं है जो कि ओवर बुक्ड नहीं है। इस माशरे में कौन सी खुशहाली नहीं है? 5% लोग हैं जो ये सब कुछ यूज कर रहे हैं। कौन से 5% लोग हैं तकरीबन? आपको पता है लाहौर में कितनी गाड़ियां जो है वो डेली बुक हो रही हैं? ना कीजिए, खुदा की कसम। हम लोग किधर से गरीब हैं? नहीं, मैं आपको बताऊं कि सोच कोई गरीब नहीं, सोच फकीर है जी। 5% लोग इस माशरे के। बार बार ये किया जाता है कि हम लोगों को पूछा जाता है रमजान के महीने में किसी को सदका चाहिए, किसी को खैरात चाहिए, किसी को मदद चाहिए, राशन मिल जाएगा, राशन चाहिए। एक जुमला रात ही पूछ रहे होते हैं ना, वो खैरात और सदकात जब देते हैं लोग या पूछते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। नहीं, ये तो कोई अच्छा असल में ना देखें, ये मिसअंडरस्टैंडिंग ये है। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूं। जल्दी से, अगर कोई शख्स चलता हुआ एक्सीडेंट हो और व्हीलचेयर पे आ जाए, उसकी जिंदगी तबाह हो जाएगी। सब ये ऐसे ही कहेंगे। लामा साहब ऐसे ही है ना? क्यों नहीं? खुदा की कसम, अल्लाह ना करे दुनिया में कोई मेडिसिन आ जाए जिसे खा के मैं चलना शुरू कर दूं, मेरी जिंदगी तबाह हो जाएगी। ये चीज माशरे को नहीं समझ आ रही कि मेरी आइडेंटिटी मेरी तख्लीक बेमकसद नहीं है, बेहतरीन तख्लीक है। वी आर सेटिस्फाइड। अगर हर शख्स का मकसद है तो क्या हमने इस इंसानियत के मकसद को समझा है इस माशरे में या नहीं? वक्फा लीजिए, वापस आते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अल्लाह ताला ने जब सारों को अशरफुल मखलूक बनाया तो इसमें अंधे, बहरे, चलने वाले और ना चलने वालों की तकसीम नहीं हुई। अगर कुछ लोग अपने आप को अशरफुल मखलूक होते हुए अलग महसूस कर रहे हैं तो यकीनन मेरी अक्ल और मेरे गुमान का कोई तो ऐसे बदगुमानी होगी जिसकी वजह से वो ऐसा फील कर रहा है। इसीलिए शायद हम उनको डिसेबल्ड कहते हैं, हमारी वजह से वो अपनी एबिलिटी को पूरी तरह इस्तेमाल नहीं कर पाते। खालिद जमील हैं हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी कुतुब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप? अल्लाह का शुक्र सर। पहले तो आपकी सेहत के लिए बहुत दुआ है, अल्लाह ताला आपको सेहत दे, और आपका बहुत शुक्रिया। आप हजरत ये फरमाइए कि यहाँ पे मेरे साथ बहुत से ऐसे दोस्त, मेरे भाई, मेरी बहनें बैठी हुई हैं जो कि चल नहीं सकते, जो कि देख नहीं सकते, और इन लोगों का एक ही दुख है जो कि मुझे समझ में अभी तक आया कि ये ज़माने से इज़्ज़त नफ्स मांगना चाहते हैं और इनको हम लोग इज़्ज़त नफ्स देने में कामयाब नहीं हो सके। आपको ऐसा लगता है? बिल्कुल। मैं बल्कि कुतुब उस दिन देख रहा था आपको, जब आपकी आंखों में मैंने आंसू देखे, और उसके बाद फिर जब मैंने आपको
को लोगों से सवाल करते हुए देखा तो ज्यादातर लोग मटीरियलिस्टिकली जवाब दे रहे थे कि अच्छा हम इनके काम कर देते हैं, हम इनको बहाल कर देते हैं, हम सस्पेंशन खत्म कर देते हैं। लेकिन आपने उस वक्त एक जुमला कहा था कि ये सारी चीजें तो हो जाएंगी, इनकी इज्जत नफ्स को बहाल कौन करेगा। और मैं आपको बताऊं कि जो खसूसी अफराद हैं उनके अंदर सबसे ज्यादा जो बड़ा मसला है वो उनकी इज्जत नफ्स होती है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, मेरा भी एक पेशेंट है रिसेंटली, तो मुझे कहने लगा कि मैं अपने घर पे होता हूँ और जाहिर है 40 ईयर्स है, ही इज नॉट मैरिड, तो वो कहने लगा रात को जो मुझे प्यास लगती है और मुझे कभी पानी पीना पड़े तो मैं अपनी भाभी की तरफ या भाई की तरफ देखता हूँ कि गलती से अगर वो चलता हुआ यहाँ से गुजर गया तो मैं उससे मांग लूंगा। और अगर अब आप देखें ना कि, और कहने लगा कि कई दफा ऐसा होता है कि मैं हल्की सी आवाज देता हूँ और मुझे पता होता है कि उन्होंने सुनी होती है लेकिन कोई आता नहीं है। तो मेरा कहने का मतलब है हाँ, ये तो भाई ये वो चीजें हैं कि देखिए आप जब जिन लोगों को मजबूरी होती है ना वो एक ट्रांस में चले जाते हैं, उनकी दुनिया मुख्तलिफ हो जाती है, तभी हम इनको अब डिफरेंटली एबल्ड पर्सन कहते हैं। उनका नुक्ता नजर आप देखिए, आप भी व्हील चेयर पे है, उसने 6 फुट से दुनिया कभी देखी नहीं, वो हमेशा 3 फुट से दुनिया देख रहा होता है क्योंकि खड़ा नहीं हो पाता वो। सही कह रहे। इसी तरह आप देखें जो देख नहीं सकता उसको ये रंग और ये नजारे और ये शुआएं ये उसको इसका इल्म नहीं होता, तो वो अपनी परसेप्शन होती है। डॉक्टर साहब ये सारा जमाना सारा माशरा जो है ये डंडे मारने के बाद भी, ये सारी जिल्लत लेने के बाद भी, ये इसके बाद तशफ़ी मेरी ज़ाती तौर पे नहीं हो रही। मुझे लगता है कि हम शायद इस काबिल ही नहीं है ज़हनी तौर पे कि इस मसले को समझ सकें, इदराक कर सकें और कुछ कर सकें। हम मसाले बड़ी बड़ी देंगे, हम कुछ करने वाले वाकई हैं? इतनी कैपेसिटी है हम लोगों में? नहीं, बिल्कुल कैपेसिटी तो है। देखिए हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि यानी राइट पीपल नॉट ऑन द राइट प्लेस। अब हमारे यहाँ होता ये है कि जब इस किस्म के मसाइल आते हैं ना तो एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर भेज देंगे, वो बार्गेन करेगा और फिर आखिर में वो कहेगा कि तुम्हें और क्या चाहिए, तुम्हारे सारे मुतालबात तो माननी है। और उसके बाद क्या होता है कि वो जो मूवमेंट होती है या वो खत्म हो जाती है और लोग अपने घरों को चले जाते हैं और वो फिर मसला वहीं का वहीं रहता है। डॉक्टर साहब एक नालायक तालिब इल्म आपका होने की हैसियत से मैं अदब से एक सवाल पूछ रहा हूँ और इसका जवाब आपने सिर्फ सीने पे हाथ रख के देना, अगर आप ना देना चाहें तो ना दीजिएगा। नहीं, मैं बिल्कुल दूंगा। सबसे ज्यादा तकलीफ जिंदगी में क्या चीज देती है? मैं समझता हूं कि जब आप पे कोई एहसान करे और उस एहसान को जताए और बार बार जताए। डॉक्टर साहब अल्लाह ताला आपको सेहत दे और आपका साया इस सारे ज़माने पे कायम रखे, क्योंकि आपका साया बहुत बड़ा है। अल्लाह ताला आपको बहुत सेहत दे। मैं बहुत दुआगो हूँ। आपने बड़ी खूबसूरत बात की अली, ये बात मेरे तो दिल में उतर गई। फातिमा आप भी इस बात पे राय दीजिए कि जब कोई एहसान करे व्हीलचेयर को थोड़ा सा धक्का लगा दे और फिर मुस्कुरा के देखे कि आप उसका शुक्रिया भी अदा करें, ये तजलील तो है ना इस माशरे से मिलती है जो। अली जी बिल्कुल, ये ऐसी बात है कि जो मैं इसमें थोड़ा ये इजाफा करना चाहूँगा, बल्कि शफीक रहमान साहब की बात और डॉक्टर साहब की बात को सेकंड करना चाहूँगा कि हम बेहतरीन तख्लीक हूँ। मैं इंसान जो हूँ एक बेहतरीन इंसान, अशरफुल मखलूक हूँ अल्लाह की। तो मुझे जो कमी या जो कोताही है मैं ये समझता हूँ कि वो ये है कि मैं चाहता हूँ कि मुझे एक पर्सनल असिस्टेंस दे दिया जाए सिर्फ, तो मेरे जो तमाम मसाइल हैं वो सब के सब हल हो जाते हैं। हमारे यहाँ कोई ऐसा निज़ाम, कोई तरीका है कि ऐसे लोगों को जो कि मस्कुलरली अपने आप को नहीं कर सकते और दुनिया के बड़े कामयाब तरीन लोग जो हैं वो सिर्फ अपनी आंखें झपक सकते हैं, आपको इस बात के इल्म है? हमारे यहाँ कोई ऐसा निज़ाम है शफीक? सर अभी तक ये सारे जो रिसोर्सेज हैं ना, ये जो असिस्टेंट्स हैं, ये सेक्रेटरियों के दरवाज़ों के बाहर खड़े हुए हैं उन्हें फाइल पकड़ाने के लिए, चाय पकड़ाने के लिए, उनको सिगरेट जला के देने के लिए। अल्लाह ताला ने यहाँ ये फैसला करना बड़ा मुश्किल होगा कि डिसेबल्ड है कौन। सर बात ये है कि या तो वो डिक्लेयर करें कि वी आर पैरालाइज्ड, वी कैन नॉट मूव बाय आवरसेल्फ, सो वी आर गेटिंग दैट काइंड ऑफ सर्विसेज, इस तरह की सर्विसेज ले रहे हैं, या फिर वो सर्विसेज जो कि हमारे टैक्स के पैसों से ये लोग ले रहे हैं, जो उठ के अपनी चाय नहीं बना सकता, उससे सर कौन सा मुल्क चलाना? उससे आपने कौन सा मुल्क चला? फातिमा आपसे एक बात पूछना चाहूँगा, क्योंकि आप खातून हैं इस निस्बत से पूछ रहा हूँ। तजलील का एहसास होते हुए क्या उस तजलील का इजहार कभी किया है? कई मरतबा, और शायद हक बनता है मेरा कि मैं कहूँ कि हाँ मेरी इंसल्ट हुई है। बिल्कुल हक बनता है।
حق مانگتا ہے. پروردگار کہہ رہے ہیں وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. جنہیں کمزور بنا دیا گیا ہے, کوئی کمزور ہے نہیں, بنا دیا گیا ہے. کیوں بنایا ہے؟ اس سے اس کی ایکسیسیبلٹی چھین لی ہے, پھر اسے کمزور بنایا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں ابھی شاید آپ سے بات کر رہی تھی تب بھی کہ میں بینک گئی ہوں, اسٹریئرز ہیں, انہیں کہہ رہی ہوں لے کر جائیں, تو گارڈ مجھے کہہ رہا ہے میرا ہاتھ پکڑ لیں. وائی؟ کیا میری کوئی عزت نفس نہیں ہے؟ ایک مرتبہ مارکیٹ میں غیر محرم کا ہاتھ پکڑ کے اس کی مدد لوں میں چلی جاؤں, کیوں لوں میں؟ اور کیا یہ اسلامک ملک ہے جہاں ہر ایک ہمارے سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے ڈسیبلٹی کی وجہ سے؟ حضرت اس پہ آپ دونوں ایک ایک جملہ رائے دیں. یہ اسلامی ملک ہے, اس کا جواب کون دے گا؟ اسلامی صرف نام ہے, ہم نے استعمال کیا ہے اسلام کا نام, کاش یہ کون کرے گا اس کا کم کرنا کہ وہ گارڈ کا اس کا ایک عورت کا ہاتھ پکڑے نہ, مطلب اس کی عزت ہے نا, وہ مجروح ہو رہی ہے کہ ان کی باتوں میں شفیق الرحمان بھائی کی بات ان کی بات انٹیگریٹ کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی تخلیق بے مقصد نہیں. اللہ نے ان کو آزمائش دی, یہ صبر کریں, اور ہمارے لیے آزمائش دی کہ ہم ان کے کام آئیں. حضرت ایسا کیوں ہوا؟ اب یہ دیکھیں, اب اگلی بات یہ چیز ہمیں ہمارے اسلام نے دی, اور ہم نے صرف زبانی طور پہ آئینی طور پہ اس ملک کو اسلامی بنایا ہے, پریکٹیکلی کوئی اسلام نہیں یہاں پر. اگر پریکٹیکلی میں ایک بات کہنا چاہوں گی, قرآن کہتا ہے مجھے چیخنے کی آواز بالکل پسند نہیں, مگر اس کے چیخنے کی جو مظلوم ہے, مگر اس کے چیخنے کی, تو وائی میں کیوں خاموش رہوں؟ میں کیوں صبر کروں؟ صبر کیوں کروں؟ صبر کا مراد ہے اپنی تکلیف پہ صبر کرنا, یہ بات نہیں کہ اس پہ احتجاج نہ کریں. ایک بات ادب سے, حضرت عمر خطاب کے زمانے میں بہت سے ادارے بنے تھے, تقریباً 82-83 ادارے جو ہیں وہ بنے تھے, ان میں سے ایک معذوروں کا ادارہ بھی بنا تھا, اور کہا کرتے کہ ان کا حق ملے گا. ہم جب مثال دینے آئیں گے نا اسلام کی, تو ہم حضرت عمر خطاب کو, حضرت علی کو, حضرت عثمان کو, ابو بکر, فوراً ان کو صحابہ کو لے کر آئیں گے بیچ میں. جب ان چیزوں کو کرنے کا وقت آئے گا تو حضرت عمر خطاب کا زمانہ ہمارے سامنے مثال ہوگا, اپلائی کون کرے گا؟ تریح ہے وہ تو سر, آپ تریح ہے. آپ اس ملک کی ایک وزیر یہ کہہ چکی ہے اس بات کو, تمہارا دینا کے واقعات تریحی واقعات چھوڑ دینے چاہیے ہمیں. اچھا, یہ سارے کے سارے جو کام ہیں جو حضرت عمر خطاب نے کیے, یہ امریکہ میں, برطانیہ میں, یورپ میں, ڈینمارک میں, وہاں تو اپلائی ہو رہے ہیں. یہ سارا کا سارا عمر خطاب کا زمانہ صرف اسلامی ریپبلک میں نہیں اپلائی ہونا. میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے اپنے سوشل سیکٹر میں اپلائی کر لیا, ہم نے نہ دین میں اپلائی کیا, نہ سوشل سیکٹر میں اپلائی کیا, نہ پولیٹکس میں اپلائی کیا, ہم نے صرف دعوی کیا نا. بحیثیت قوم ہم نے چوروں کا, ڈاکوؤں کا, کرپٹ لوگوں کا ساتھ دیا ہے. جب تک ہم دیانتدار اور باکردار لوگوں کو نہیں لائیں گے, اسی طرح دھکے کھاتے رہیں گے. حضرت آپ کی طرف آتا ہوں, آپ میں سے جو بھی مائک لینا چاہے, جو بات کرنا چاہے وہ کرے, آڈینس جو سامنے ہے. حضرت, ہم لوگوں نے کرپٹ لوگوں کا, بے ایمان لوگوں کا, دھوکے بازوں کا, ٹرکھانے والوں کا ہمیشہ ساتھ دیا ہے, ہم نے اچھے نیک لوگوں کا ساتھ نہیں دیا. یہ میری اپنی کمزوری ہے, یہ میری اپنی کمزوری ہے. حضرت آپ فرمائیے, آپ ہم سے کیا امید کرتے ہیں؟ آپ ان لوگوں سے جو کہ دیکھنے والے ہیں, جو بظاہراً زیادہ ہیں آپ سے, وہ ان سے آپ امید کیا کرتے ہیں؟ ظاہری بات ہے, ہم اچھی امید کرتے ہوئے ان کی طرف بڑھتے ہیں, لیکن آگے رسپانس برے کا ہی ملتا ہے. اس کے علاوہ ہم پاکستان کے عوام سے کچھ بھی نہیں امید کر سکتے. آپ کو امید ہے ہی نہیں ان سے؟ بالکل نہیں ہے. مائک دیجئے ان کو, حسن ان کو مائک دینا. جی, آپ کو امید ہے؟ جی, امید ہمیں یہ ہے, اگر حکمران ہمیں ہمارا حق آسانی سے دے دیں گے تو بڑی اچھی بات ہے, اگر نہیں دیں گے تو ہم سڑکوں پہ آئیں گے. حق جو ہے نا, یہ صرف گانے میں ملتا ہے کہ میرا حق, اور کہیں حق کسی کو نہیں مل رہا. اگر نہیں دیں گے تو ہم سڑکوں پہ آئیں گے اور دھرنا دیں گے, اور جب تک ہمارا حق نہیں ملے گا ہم ادھر بیٹھے رہیں گے. ہمارا دھرنا ایسا نہیں ہوگا کہ ادھر دھرنا ہو رہا, دوسری طرف بریانی کے ڈبے آ رہے ہیں. آپ کا دھرنا کیسا ہوگا؟ ہمارا دھرنا ہوگا, ہم اپنا حق لیں گے, اگر نہیں ملا تو ہماری لاشیں وہاں سے اٹھیں گے. لوگ ان لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں جہاں سے نوٹ آنے ہو, پیسے آنے ہو, کوئی چیز ہو. آپ نے جو پروجیکٹ کیا یہ سیلیبل نہیں ہے, آپ نے کام بلائنڈ کے لیے کیوں کیا حسن؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ اس لیے کیا کیونکہ پھر اور کون کرے گا, کیونکہ ہم اپنی رسپانسبلٹیز ہم دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں. ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ باہر سے لوگ آ کے ہمارے مسئلے سارے حل کر دیں گے, تو میرا تو نہیں خیال ایسے ہوگا, کیونکہ جب تک ہم اپنے اندر کے فالٹس کو ڈھونڈ کے ان پہ کام نہیں کریں گے تو مسئلے حل نہیں. کتنی عمر ہے بیٹے آپ کی؟ جی میری 22.
22 साल का लड़का, एक पाकिस्तानी, एक फास्ट यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट अगर ये कह सकता है कि हमें अपनी जिम्मेदारी उठानी है और बाकी लोग जो हैं वो अपने हक को तलाश करने के लिए ढूंढ रहे हैं, तो यकीन कीजिए हाकिमों से एक बहुत बड़ी गलती हुई है। ख़वातीन, एक छोटा सा वापस जाते हुए एक बात कह दूं, ये कैप इन लोगों ने बनाया है। जब एक ब्लाइंड आदमी पहनता है और ये हाथ में ग्लव पहनता है, तो ये कैप इस आदमी को बताता है बगैर वाइट स्टिक के कि तुम्हारी कौन कौन सी रुकावटें हैं। ये एक मशीन पड़ी है जो कि एक बच्चा जो कि ब्लाइंड है, अगर वो अपने लैपटॉप से कनेक्ट करता है तो लैपटॉप से हर शय जो है वो ब्रेल के अंदर ट्रांसलेट करके रीड कर सकता है। ये ग्लव जो यहां पड़े हैं, ये ग्लव के ऊपर इन्होंने एक सामान लगाया है। इस ग्लव को पहनने के बाद जो आदमी है जो ब्लाइंड है, वो सिर्फ ये चाहेगा कि मैं हाथ अपना सीधा करूं और मुझे नोट जो हैं वो बताएंगे कि कौन सी रुकावटें मेरी दाएं बाएं हैं। जो नाउमीदी है इस माशरे में वो एक तरफ, लेकिन खुदा की कसम अगर हसन जैसे बच्चे इस माशरे में जिंदा हैं और हैं तो फिर इस माशरे में नाउमीदी नहीं। फैसला सिर्फ ये करना है हसन, फैसला सिर्फ ये करना है कि ये ग्लव जो है ये हमने अंधों को पहनाना है या आंखों वालों को पहनाना है। ये फैसला अभी होने वाला है। इजाज़त दीजिएगा, अपनी दुआ में याद रखिए। अल्लाह ताला आपको बहुत आसानियाँ दे और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।